अब देखो, कल से एक टिकटॉकर मरी है, पूरी पुलिस उसके पीछे है, महकमे उसके पीछे, हमने कातिल 12 घंटे पढ़ लिया है। तो मैंने कहा टिकटॉकर नाचने वाली के कातिल पकड़ लिए हैं, उलमा मशाइख कत्ल होते हैं, उनके कातिल कब पकड़ोगे? कौन पकड़ेगा? क्यों इतना सस्ता खून हो गया है उलमा का? तवज्जो है आपकी मैं क्या कह रहा हूं? नाचने वाले के लिए सब हरकत में आते, क्या वजह है? और फिर यहां पर मैं पैगाम देना चाहूंगा, टिकटॉक के ऊपर शर्म हया की सारी हदें क्रॉस करके और चादर हटा के अपने व्यू लेने के लिए जो औरतें करती हैं, देख लो पिछले 3 सालों से टिकटॉकरें जब भी मर रही हैं कुत्ते की मौत मार रही हैं। मादरत के साथ मैं किसी का दिल नहीं दुखाना चाहता, लेकिन क्या करूं, मेरे पास इसके अलावा जुमले नहीं है। कहते नहीं होना दी मर गई तो तुझे दिल दुखाते पे हो। आपको पता है कि इसके क्या क्या करतूत थे? क्या सैयदा पाक की कनीजें ऐसी होती हैं? अम्मा खदीजा पाक की कनीजें ऐसी होती हैं? क्या हव्वा की बेटी ऐसी होती है? अब उस बच्ची की शहादत के बाद एक सोशल मीडिया के ऊपर तूफान बदतमीजी बर्पा हो गया दोनों तरफ से। एक तरफ वो स्ट्रॉन्च किस्म के मजहबी लोग हैं जिन्होंने बड़े सख्त कमेंट्स किए नीचे आकर कि जी इस किस्म के कामों का यही नतीजा निकलता है, बिल्कुल अच्छा हुआ, वलियाज़ु बिल्लाहि ताला। और उसके साथ जो कुछ हुआ वो डिजर्व करती थी, उसके करतूत ही ऐसे थे, और अपने पीछे जो वो गुनाहों का एक इतना अंबार लगाकर गई है, उसे जहन्नम में जाना चाहिए। इस किस्म के जिसके मुंह में जो बात आई उसने वो करना शुरू कर दी। दूसरी तरफ वो लोग हैं जो जाहिर है कि इसके अगेंस्ट दूसरी एक्सट्रीम के ऊपर चले गए और उन्होंने इस किस्म के वाकयात की आड़ में अपना एक समझ लें फरीजा समझा हुआ है कि वो मजहबी लोगों को टारगेट करेंगे, और मजहबी लोग भी तैयार बैठे हुए हैं इस किस्म की हरकतें करने के लिए कि वो लोगों को मौका देते हैं। और फिर अल्टीमेटली वबाल जो है वो दीन इस्लाम के ऊपर डाला जाता है कि इस्लाम चूंकि कंजर्वेटिव दीन है, इसकी वजह से लोगों की बड़ी ऑर्थोडॉक्स किस्म की सोच है और वो इस किस्म की एक्टिविटी के ऊपर इस किस्म के कमेंट्स पास करते हैं। हम तो दोनों एक्सट्रीम्स को रिजेक्ट करते हैं। इस हवाले से जो इस्लाम की तालीमात हैं वो आज इंशाअल्लाह ताला मैं तफसील के साथ डिस्कस करूंगा। ये एक मौका है कि लोगों को इस्लाम की ट्रू पिक्चर पेश की जाए। जिन लोगों ने उस बच्ची के हवाले से गलत कमेंट्स किए उन्हें अल्लाह से डरना चाहिए। सही मुस्लिम में हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स ने किसी दूसरे आदमी के बारे में कहा कि अल्लाह की कसम अल्लाह ताला इसे कभी नहीं बख्शेगा। तो अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया कि ये कौन शख्स है जो मेरे बिहाफ के ऊपर किसी के बारे में यह कह रहा है कि मैं उसे नहीं बख्शूंगा। मैंने उसे बख्श दिया और इस शख्स के सारे अमाल बर्बाद कर दिए। इतना खतरनाक मामला है। लोग अपनी तरफ से कमेंट्स करना शुरू कर देते हैं, जी इसकी तो बख्शिश ही नहीं होनी, इसके साथ तो यह मामला हो जाना है आखिरत में। अल्लाह के बंदो अपनी आखिरत की फिक्र करो। यह मामला अपनी जगह है कि हम इस्लाम का जो सेक्स डिसिप्लिन है उस पे अमल करने की लोगों को तरगीब दिलाते हैं, मुस्तकबिल में भी दिलाएंगे, लेकिन उसकी बुनियाद के ऊपर किसी की आखिरत का फैसला दुनिया में बैठकर ना करें। जो दुनिया से चला गया उसके लिए दुआ मगफरत करें। जो दुनिया में जिंदा हैं आप उनकी इस्लाह की कोशिश करें और सबसे पहले अपनी इस्लाह की कोशिश करें। देखें, फ्राइड ने तो आकर पिछली सदी के अंदर यह बात की ना कि सबसे इंपॉर्टेंट जज्बा जो है वो सेक्स है। इस्लाम 8 से 1400 साल पहले ऑलमोस्ट कुरान हकीम में हमें बता रहा है कि सबसे इंपॉर्टेंट जज्बा जो है वो सेक्स का जज्बा है। सूरे आले इमरान के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया, ज़ुय्यिना लिन्नासी हुब्बुश शहवाति मिनन निसा, मुज़य्यन कर दी गई हैं दुनिया में जो लज्जत की चीजें हैं, अट्रैक्टफुल, उनमें पहले नंबर के ऊपर औरतें, उसके बाद फिर सोना चांदी का जिक्र आया, अच्छी सवारियों का जिक्र आया, लेकिन पहले नंबर के ऊपर औरतें। अब चूंकि अल्लाह ताला ने औरतों के लिए मर्द और मर्दों के लिए औरतों को अट्रैक्टिव बनाया, तो सेक्स डिसिप्लिन भी फिर उसी एतबार से दिया है।
سورۃ النور میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے مردوں کو حکم دیا پہلے کہ اے نبی مؤمن مردوں کو حکم دو کہ اپنی نگاہوں کو نیچا رکھیں. پھر اگلی آیت میں حکم دیا مؤمنہ عورتوں سے کہو کہ وہ بھی اپنی نگاہوں کو نیچا رکھیں. یعنی نگاہوں کو نیچا رکھنا یہ حفاظت ہے آپ کی عصمت کی اور عزت کی، کیونکہ یہ سارا فتنہ آنکھ سے سٹارٹ ہوتا ہے اور اینڈ بھی آنکھ کے اوپر ہوتا ہے. جب انسان کو دکھ پہنچتا ہے، مار پڑتی ہے، تکلیف کاٹنی پڑتی ہے، تو اسی آنکھ سے آنسو روا ہوتے ہیں جہاں سے یہ ساری گیم سٹارٹ ہوئی ہوتی ہے، خواہ وہ سیکس کے پوائنٹ آف ویو سے ہو یا دولت کے فتنے کے پوائنٹ آف ویو سے ہو، وہ بھی آنکھ سے سٹارٹ ہوتا ہے. اس لیے آنکھ کی حفاظت کا حکم ہے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اجنبی عورتوں سے میل جول کرنے سے بچو. صحابہ کرام نے پوچھا کہ دیور اور جیٹھ کا جو معاملہ ہے، یعنی وہ تو ایک گھر کے اندر رہتے ہیں، ان کے ساتھ بھی پردہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ دیور تو موت ہے، یعنی وہاں تو اجنبی ہونا ایک آسان معاملہ ہو جاتا ہے. جامعہ ترمذی کے اندر حدیث موجود ہے، سنن نسائی الکبریٰ کے اندر بھی موجود ہے کہ جہاں دو اجنبی مرد و عورت ہوتے ہیں، تیسرا ان میں شیطان ہوتا ہے. پھر المعجم الکبیر طبرانی کے اندر یہ حدیث ہے اور سلسلہ احادیث صحیحہ میں شیخ البانی لے کر آئے کہ نامحرم عورت کو ہاتھ لگانا، اس کا جو عذاب ہے وہ اس سے زیادہ ہے کہ کسی شخص کے سر میں لوہے کی کیل ٹھونک دی جائے. اس کی جو تکلیف ہے نا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ تکلیف کم ہے، اس سے بڑا عذاب ہونے والا ہے کسی ایسے شخص کو جو نامحرم کو ہاتھ لگاتا ہے. آگے والے معاملات تو آپ چھوڑ دیں. صحیح بخاری صحیح مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے. ہماری ماں سیدہ عائشہ سلام اللہ علیہا کہتی ہیں کہ نبی علیہ السلام نے کبھی بیعت کے لیے بھی کسی عورت کو ہاتھ نہیں لگایا، حالانکہ آپ امت کے باپ کی جگہ تھے. النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، نبی مومنین کی جانوں سے بڑھ کر ان پر حق رکھتے ہیں اور نبی کی بیویاں امت کی مائیں ہیں. تو نبی امت کے روحانی باپ ہیں، لیکن پھر بھی نبی علیہ السلام نے کبھی کسی عورت کو ہاتھ نہیں لگایا. عورتوں کے لیے کپڑا رکھا جاتا تھا، نبی علیہ السلام پکڑتے تھے، دوسری طرف سے عورتیں پکڑ لیتی تھی اور بیعت والا معاملہ ہوتا تھا. ایک ظاہر قبائلی سسٹم تھا، اس میں ہاتھ دے کر بیعت لی جاتی تھی. ویسے تو زبانی بھی بیعت ہو جاتی ہے، تو عورتوں کے لیے کپڑے کے ذریعے بیعت کروائی جاتی تھی. نبی علیہ السلام ٹچ نہیں کرتے تھے. یہ تو فراڈ مچایا ہوا ہے پیروں فقیروں نے، جو عورتوں کے ساتھ ہاتھ بھی ملاتے ہیں اور بلکہ گلے بھی ملتے ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ کرتے ہیں. آپ یوٹیوب کے اوپر ویڈیوز دیکھتے رہتے ہیں اور نام یہ جو ہے وہ اسلام کا بدنام کر رہے ہیں. ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. اسلام کی بدقسمتی ہے کہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا ہے تصوف کے لوگوں نے. اور یہ تصوف والے آپ کو کرسچنز میں بھی نظر آئیں گے، جوز میں بھی، بدھسٹ میں بھی نظر آئیں گے، ہندوؤں میں بھی نظر آئیں گے. یہ مسٹیسزم ایک الگ سے ریلیجن ہے، اور اسلام کی بدقسمتی ہے کہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا ہے اور ان کی ہر ایکٹیویٹی جو ہے اسلام کے کھاتے میں ڈال جاتی ہے. اس لیے میں نے اس معاملے کو اس حوالے سے بھی بیلنس کیا. کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں اگر اس بچی کی سائڈ لے رہا ہوں تو اس کی آڑ میں کوئی یہ کہنا شروع کر دے کہ اس قسم کی جو ایکٹیویٹیز ہیں ہم انہیں صحیح سمجھتے ہیں. بالکل نہیں صحیح سمجھتے کہ مرد و عورت کا اس قسم کا کوئی دوستی والا معاملہ ہو. مرد و عورت کی اگر دوستی ہے تو وہ نکاح کی بینڈنگ کے ساتھ ہے. باقی یہ اس قسم کی جو دوستیاں ہیں وہ دنیا اور آخرت میں نقصان کا باعث ہی بنتی ہیں. اس لیے آخری درجے میں اس طرح کی دوستیوں کو اوائڈ کرنا چاہیے.